दोस्तों, कुर्बानी करना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। ये हम सारे लोगों को पता है। दोस्तों, कुर्बानी करने से इंसान अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाता है और उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। और कुर्बानी करना उन लोगों पर वाजिब है जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने माल और दौलत से नवाजा है। दोस्तों, पूरी दुनिया आमिर खान को जानती और पहचानती है और आमिर खान हर साल हत्ता कि दोस्तों हर साल कुर्बानी करते हैं और बहुत महंगा जानवर ख़रीद करके कुर्बानी करते हैं। तो दोस्तों, इस वक्त सोशल मीडिया पर ये बात बड़ी ही तेज़ी के साथ फैल रही है कि आमिर खान ने करोड़ों का बकरा ख़रीदा। तो क्या है इस वीडियो की हकीकत, इस बात में कितनी है सच्चाई, इस पर हम पूरी तफसील से आगे आपको बताएंगे। और साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि किन लोगों की कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला जो है वो कबूल नहीं करता। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरी ज़रूर देखें। तो सबसे पहले आइए कुर्बानी करने के मुतालिक कुछ बातें जान लेते हैं। दोस्तों, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बकरा ईद के दिन इब्ने आदम का कोई भी अमल खुदा के नज़दीक खून बहाने यानी कुर्बानी करने से ज़्यादा प्यारा नहीं। दूसरी जगह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ फ़ातिमा उठो और अपनी कुर्बानी के जानवर के पास हाजिर रहो, क्योंकि उसके खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। लिहाजा हर मुसलमान कुर्बानी ज़रूर करें। दोस्तों, ये तो आप जानते ही होंगे कि बकरा ईद का त्यौहार जिलहिज्जा की 10, 11 और 12 तारीख को मनाया जाता है। ईद उल फित्र के बाद में ये इस्लाम का दूसरा सबसे बड़ा त्यौहार है। यह त्यौहार सुन्नत इब्राहिमी और ईद कुर्बा के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि ईदें कुर्बा के नाम से भी जाना जाता है। जिस तरह से ईद उल फित्र रोज़े रखने की खुशी में मनाया जाता है, ठीक उसी तरह से ईद उल अजहा भी हज पूरा होने की खुशी में मनाया जाता है। ईद उल अजहा के दिन सभी मुसलमान भाई सबसे पहले ईदगाह में जाते हैं और ईदगाह की ख़ास नमाज पढ़ते हैं। उसके बाद में हर मुसलमान भाई अपने अपने घरों में आकर अपने पाले हुए जानवरों की कुर्बानी करते हैं। याद रखें दोस्तों, बकरा ईद पर अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए कुर्बानी करना बहुत बड़े सवाब का काम है। और जो शख्स बकरा ईद के मौके पर अल्लाह की राह में कुर्बानी देता है वो बड़ा ही खुशनसीब होता है। मगर इसके साथ ही दोस्तों, आप इस बात को भी याद रखें कि जिन लोगों पर कुर्बानी करना वाजिब है और फिर भी अगर वो बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते हैं तो ऐसे लोग सख्त गुनहगार होंगे। कुछ लोगों को तो ये मानना है कि कुर्बानी सिर्फ ऐसे ही लोगों पर वाजिब होती है जो अच्छे खासे पैसे वाले होते हैं, यानी कि जिसके पास में बड़ी महंगी कारें, बड़ी महंगा बंगला होता है, जिनके पास में बहुत सारी प्रॉपर्टी होती है, यानी कि जो लखपति और करोड़पति होते हैं, ऐसे लोगों पर ही कुर्बानी वाजिब होती है। और यही नहीं दोस्तों, कुछ लोग तो ऐसे भी समझते हैं कि कुर्बानी सिर्फ उन्हीं लोगों पर वाजिब है जिन्होंने हज किया है, यानी कि जो हाजी हैं उन पर ही कुर्बानी वाजिब है। याद रखें, ये सब बातें गलत और मनगढ़ंत हैं। इस्लाम से इनका कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। कुर्बानी हर उस शख्स पर वाजिब है जो साहिब निसाब हो। ऐसे शख्स पर हर साल कुर्बानी करना वाजिब है। उसे हर साल अपने नाम से बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना ज़रूरी है। अगर वो नहीं करता है तो फिर भी वो गुनहगार होगा। अब आप सोच रही होंगी कि ये साहिब निसाब क्या है, तो हम आपको बता दें कि साहिब निसाब उसको कहते हैं जिसके पास में 7.5 तोला सोना या फिर 52.5 तोला चांदी होती हो, या फिर उसकी कीमत की रकम कुर्बानी के दिनों में किसी के पास में मौजूद हो, तो वो साहिब निसाब होता है। और फिर ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब होती है, यानी कि ऐसे शख्स के लिए कुर्बानी करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर ऐसा शख्स फिर कुर्बानी नहीं करता तो वो शख्स गुनहगार होता है।
تو دوستوں کچھ دنوں کے بعد میں بقرعید کا تہوار آنے والا ہے اور یوں سمجھ لے تو کل ہی بقرعید ہے دوستوں۔ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ بقرعید کے موقع پر ہر مسلمان اللہ کی راہ میں مہنگے سے مہنگے اور خوبصورت جانوروں کی قربانی کرنا پسند کرتا ہے، مگر یاد رکھیں قربانی صرف انہی لوگوں پر واجب ہے، یعنی کہ صرف انہی لوگوں کو قربانی کرنا ضروری ہے جو لوگ قربانی کرنے کی طاقت اور حیثیت رکھتے ہیں۔ مطلب کہ دوستوں غریب لوگوں کو قربانی کرنا ضروری نہیں ہے، جن کے پاس میں دولت نہ ہو ان کو قربانی معاف ہے۔ دوستوں اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ بقرعید کے موقع پر قربانی کے لیے کوئی بھی مہنگا جانور ہونا ہی ضروری نہیں ہے، یعنی کہ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ بقرعید پر عامر خان کی طرح کوئی مہنگا بکرا ہوگا تبھی قربانی ہوگی۔ آپ جو ہے وہ 15 سے 20 ہزار کا بکرا ہوگا آپ کے پاس میں تب بھی آپ کی قربانی ہو جائے گی، کیونکہ اللہ کے پاس میں جانور کا خون اور گوشت نہیں پہنچتا، اللہ تو صرف ہماری نیت کو دیکھتا ہے۔ اس لیے جیسی آپ کی حیثیت ہو آپ اس حساب سے بقرعید پر اپنی طرف سے قربانی کر دیں، آپ کی قربانی قبول ہو جائے گی۔ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ ایسے کون سے جانور ہیں جن کی قربانی کرنا جائز نہیں ہے؟ تو اس پر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، ایسا جانور جس کی بیماری ظاہر ہو رہی ہو یا پھر ایسا لنگڑا جانور ہو اپنے پاؤں سے قربانی کی جگہ تک نہیں آ جا سکتا، تو یاد رکھیے گا ایسے جانوروں کی قربانی دینا اسلام میں جائز نہیں ہے۔ اس کے علاوہ قربانی کے لیے بھینگا، مریض، لنگڑا، کمزور اور کٹے ہوئے سنگ اور بغیر کان والے جانور بھی نہ ہو۔ یاد رکھیں ایسا جانور بھی نہ ہو جو حاملہ ہو، یعنی کہ جس جانور کے پیٹ میں بچہ ہو، ایسے جانور کی قربانی کرنا بھی جائز اور صحیح نہیں ہے۔ آپ بقرعید کے موقع پر ان باتوں کا ضرور دھیان رکھیں۔ اب دوستو ہم آپ کو بتا دیں کہ سوشل میڈیا پر یہ بات بہت زیادہ تیزی کے ساتھ میں پھیل رہی ہے کہ عامر خان نے کروڑوں کا بکرا خریدا، لیکن دوستو اس بات کی کوئی بھی حقیقت نہیں ہے۔ دوستو عامر خان چاہیں جتنا بھی مہنگا جانور خرید کر قربانی کرے، چاہے کوئی بھی عامر خان انسان جتنا مہنگا جو ہے وہ جانور خرید کر قربانی کرے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کی قربانی کو قبول فرماتا ہے جو شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک مانتا ہو۔ اور دوستوں کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ کاش میرے پاس بھی زیادہ پیسہ ہوتا تو میں اللہ کے راہ میں زیادہ مہنگا جانور خرید کر قربانی کرتا، لیکن آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے دوستوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے پیسے کو نہیں دیکھتا بلکہ ہماری نیت کو دیکھتا ہے، ہمارے اچھے اعمال کو دیکھتا ہے۔ اگر آپ اپنے بڑے جانور میں ایک حصہ بھی لے لیا تو اللہ تبارک و تعالی آپ کو اتنا ثواب عطا فرمائے گا جتنا ثواب اونٹ کی قربانی کرنے پر ملتا ہے۔ لہٰذا آپ کو افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سے جتنا بن پڑے آپ اللہ کی راہ میں قربانی کریں، اللہ تبارک و تعالی ضرور قبول فرمائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ تو دوستوں آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کو یہ بات معلوم چل سکے اور ان کے پاس یہ انفارمیشن پہنچ سکے قربانی سے ریلیٹڈ دوستوں، کہ قربانی کیسے کرنی ہے، کیوں کرنی ہے، کس لیے کرنی ہے، تو وہ سب ساری باتیں ان کو معلوم چل سکے۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔